बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 20 जुलाई 2026 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्क के हैं, आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तान, इंडिया समेत 4 मुल्कों के उम्रा ज़ायरीन के लिए नई कैटरिंग पॉलिसी नाफिज कर दी गई। सऊदी अरब ने पाकिस्तान समेत 4 मुल्कों से आने वाले उम्रा ज़ायरीन के लिए नई पॉलिसी मुतारिफ करवा दी, जिसके तहत रोज़ाना की लाजमी कैटरिंग फ़ीस को उम्रा वीज़ा फ़ीस का हिस्सा बना दिया गया। नई पॉलिसी का इतलाक़ इब्तदाई मरहले में पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश और मिस्र के उम्रा ज़ायरीन पर होगा। गैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक नई पॉलिसी 1 रबीउल अव्वल 1448 हिजरी से नाफिज़ अमल होगी। इसके तहत हर उम्रा ज़ायर से रोज़ाना तकरीबन 20 सऊदी रियाल नुसुक मेल वाउचर की मद में वसूल किए जाएंगे। ये रकम अलग से वसूल करने की बजाय बराह रास्त उम्रा वीज़ा फ़ीस में शामिल की जाएगी। जिस तरह नुसुक प्लेटफॉर्म पर बाज़ दीगर लाजमी जो खिदमात की फ़ीस वसूल की जाती है। सऊदी हुकाम के मुताबिक इस इक़दाम का मकसद उम्रा ज़ायरीन को मियारी अंदाज में खाने की सहूलत वो फ़राहम करना है। इस मकसद के लिए 10,000 से ज़ायद रेस्टोरेंट को नुसुक प्लेटफॉर्म से मुंसलिक किया जा रहा है, ताकि ज़ायरीन मंजूर शुदा सेंटर से आसानी के साथ खाना हासिल कर सकें। नए निज़ाम के तहत हर उम्रा ज़ायर को वीज़ा जारी होने से पहले एक यूनिक BRN मेल कोड जारी किया जाएगा, जो उसके उम्रा वीज़ा से अटैच होगा। ज़ायरीन अपने क़याम के दौरान उसी कोड के ज़रिए रजिस्टर्ड रेस्टोरेंट से खाने की सहूलत हासिल कर सकेंगे। वाउचर की मजमूई मालियत ज़ायर के क़याम के दौरानिए के मुताबिक तय की जाएगी। वीज़ा जारी होने से पहले इसकी तस्दीक भी लाजमी होगी। यानी अगर आप 20 दिन के लिए जा रहे हैं तो 20 दिन के हिसाब से आपके पैसे वो वाउचर के चार्ज होंगे। सऊदी वजारत के मुताबिक इब्तदाई मरहले में यह निज़ाम पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश और मिस्र पर नाफिज किया जा रहा है। उसके बाद इसे दीगर मुल्कों के उम्रा ज़ायरीन तक भी तौसीह दी जाएगी। नई पॉलिसी के बाद उम्रा ट्रैवल एजेंसियों को अपने उम्रा पैकेज में कैटरिंग की इजाफी लागत शामिल करना होगी। साथ ही उन्हें ये यकीनी भी बनाना होगा कि उनके कैटरिंग पार्टनर नुसुक प्लेटफॉर्म पर रजिस्टर्ड हों। बसूरत दीगर उम्रा वीज़ा के इजराम में तखीर या दीगर इंतजामी मुश्किलात पेश आ सकती हैं। सऊदी हुकाम के मुताबिक नई पॉलिसी से उम्रा ज़ायरीन को मियारी खुराक की फराहमी खिदमात में शफाफियत और डिजिटल निज़ाम के ज़रिए बेहतर इंतज़ाम को फ़रोग़ मिलेगा, जबकि उम्रा सर्विस को मज़ीद मौसर और मरबूत बनाने में भी मदद मिलेगी। सऊदी मार्केट में पाकिस्तानी कंपनियों का दाखिला महज चंद दिनों का सफ़र। अल राई ग्रुप ने आसान तरीन फार्मूला पेश कर दिया। सऊदी अरब के अल राई ग्रुप के ज़ेर एहतमाम पाकिस्तान के दारुल-हुकूमत में मुनक्कदा तारीखी सऊदी कंपनी फॉर्मेशन एंड बिजनेस एग्जीबिशन समिट 2026 पाकिस्तान की 12 बड़ी तजारती कंपनियों और अल राई ग्रुप के दरमियान B2B मुआहिदों के तहत कामयाबी से इख्तिताम पजीर हुई। इन मुआहिदों के तहत अब ये पाकिस्तानी कंपनियां इंतहाई आसान तरीके से सऊदी अरब में अपनी ब्रांचेज बना सकेंगी और सरमायाकारी का आगाज़ करेंगी। इस समिट की सबसे मुनफरद खासियत अल राई ग्रुप सऊदी अरब के चेयरमैन बिलाल एम जुबैरा की वो इनकलाबी पेशकश थी, जिसने सऊदी मार्केट में दाखिले की तमाम पेचीदा कानूनी दीवारों को गिरा कर पाकिस्तानी कंपनियों के लिए कारोबारी सरगर्मियों के आगाज़ का एक बिल्कुल नया और आसान रास्ता खोल दिया। उन्होंने वादे किया, सऊदी विजन 2030 अब किसी भी पाकिस्तानी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी या पार्टनरशिप फर्म को जो पाकिस्तान में सिर्फ 1 साल से एक्टिव हो, सऊदी अरब में रजिस्ट्रेशन के लिए किसी भी बड़े या कम अज़ कम सरमाए की ज़रूरत नहीं। उन्होंने मैन्युफैक्चरर्स और ताजरों को नई राह दिखाते हुए बताया कि अब कोई भी पाकिस्तानी इदारा सिर्फ 2 बुनियादी डॉक्यूमेंट, कंपनी का सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन और ऑडिट शुदा फाइनेंशियल रिपोर्ट फ्राहम करके सऊदी अरब की तेज़ तरीन इकॉनमी है उसका हिस्सा बन सकता है। पाकिस्तान में FIA ने इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ क्रैकडाउन मज़ीद तेज़ कर दिया। पाकिस्तान के FIA उसने इंसानी स्मगलरों के खिलाफ जारी क्रैकडाउन के दौरान 3 मुल्ज़मान उनको गिरफ़्तार किया है और जो 3 मुख्तलिफ मुकदमात में मतलूब मुल्ज़मान थे उनको गिरफ़्तार किया गया है। ये मुलाजमत के वीज़े पर लोगों को पुर्तगाल भिजवाने का झांसा देकर लाखों रुपए वसूल कर रहे थे। इसके अलावा उनके साथी ने उन्होंने दूसरे साथी के साथ मिलकर मुलाजमत के वीज़े पर सऊदी अरब भिजवाने के नाम पर 10 लाख रुपए वसूल किए। ना तो सऊदी अरब का वीज़ा फ्राहम किया, ना ही पैसे वापस किए। और इसी तरह की तीसरी कार्रवाई में मियां अमीर अकबर मियाना, मालिक कारवान ज़िक्रिया ट्रैवल एंड टूरिज्म, उनको FIR नंबर 232/2024 के तहत गिरफ्तार किया गया।
ملزم پر الزام ہے کہ اس نے مدعی اور اس کے 3 دیگر رشتہ داروں کو عمرہ ویزے پر سعودی عرب بھجوانے کا جھانسا دے کر 8,48,000 روپے وصول کیے، مگر نہ عمرے کا ویزے کا انتظام کیا نہ ہی رقم واپس کی۔ ڈپٹی ڈائریکٹر FIA نے کہا کہ انسانی اسمگلنگ اور ویزا فراڈ میں ملوث عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے اور عوام سے اپیل کی ہے کہ بیرون ملک ملازمت یا سفر یا عمرہ ویزا یا سعودی عرب کا ورک ویزا صرف قانونی اور مستند ذرائع سے حاصل کریں تاکہ آپ دھوکہ دہی سے بچ سکیں۔ پاکستان کی حکومت کا سی پیک پاور منصوبوں کا مہنگا قرض سعودی عرب سے سستا قرض لے کر اتارنے کا پلان۔ پاکستان میں ایک معروف صحافی کے مطابق حکومت پاکستان کا سی پیک پاور منصوبوں کا مہنگا قرض سعودی عرب سے سستا قرض لے کر اتارنے کا پلان ہے۔ ایکسپریس نیوز کے مطابق سی پیک کے تحت جو پروجیکٹ لگے تھے ان کی 2018 سے ری پیمنٹ سٹارٹ ہو چکی ہے لیکن آگے بڑھ رہی ہے۔ پاکستان کی خواہش ہے کہ چین کا مہنگا قرضہ سعودی عرب سے سستا قرض لے کر واپس کر دیا جائے۔ حکومت نے سعودی عرب، ورلڈ بینک اور دیگر کچھ اداروں سے وہ بات بھی کر لی ہے اور چین کا قرض واپس کرنے کے لیے حکومت کو 2026 سے لے کر 2024 تک $10 ارب چاہیے اور اسی طرح سعودی عرب کی آئل فائنینسنگ کی سہولت اپریل 2026 میں ختم ہو گئی ہے۔ پاکستان نے اب سعودی عرب سے درخواست کی ہے کہ آپ ہمیں سالانہ سہولت کی بجائے طویل المدت 6.7 ارب کی جو ادھار تیل ہے اس کی سہولت فراہم کریں۔ اس طرح یہ بھی درخواست کی کہ 6% سود کی بجائے 1% صرف سود لیں اور مجموعی طور پر ادائیگی 15 سالوں میں کی جائے گی۔ ریاض اور جدہ کے درمیان سعودی عرب کی پہلی ریموٹ روبوٹک سرجری۔ وزارت نیشنل گارڈ ہیلتھ افیئرز نے جدہ کے کنگ عبدالعزیز میڈیکل سٹی میں سعودی عرب میں پہلی مرتبہ کسی مریض کی ریموٹ روبوٹک سرجری کی ہے۔ SPA کے مطابق یہ سرجری ریاض کے کنگ عبدالعزیز میڈیکل سٹی میں میڈیکل ٹیم نے سرجیکل روبوٹ کنٹرول کے ذریعے کی۔ یہ کامیابی دونوں شہروں کے طبی مراکز کے گردے اور پیشاب کی نالی کے امراض کے ماہر سرجنز کے اتحاد اور تعاون کی علامت ہے۔ اس سرجری کو کانگڈو سیج بوٹ پلیٹ فارم ہے اس کے ذریعے سرجیکل ٹیم نے ریاض میں بیٹھ کر جدہ میں موجود مریض کو ریموٹلی کنٹرول کرتے ہوئے نہایت احتیاط سے مکمل کیا۔ یہ آپریشن جدید روبوٹک سرجری ٹیکنالوجی اور شاندار کمیونیکیشن کے سسٹم کے ذریعے کیا گیا۔ یہ کامیابی سعودی عرب میں ریموٹ روبوٹک سرجری کے شعبے میں ایک بہت بڑا اور انقلابی قدم ہے جو نیشنل گارڈ ہیلتھ افیئرز کے مختلف اداروں کے درمیان تعلق کو ظاہر کرتی ہے۔ امید کی جا رہی ہے کہ اس سے ہیلتھ کیئر سروس کے معیار اور کارکردگی میں بہتری آئے گی، جبکہ مریضوں کے سفر کرنے کی ضرورت کے بغیر مختلف شہروں میں مخصوص سرجیکل مراحل کے مکمل ہونے کا جو راستہ ہے وہ بھی ہموار ہوگا۔ بات کرتے ہیں کچھ ایران امریکہ جو جنگ ہے اس کی تازہ ترین صورتحال اور اس کے خطے میں پڑنے والے اثرات کے بارے میں۔ شہید سپریم لیڈر کے قاتلوں کی نیند اور آرام ختم کر دیں گے ایرانی پاسداران انقلاب۔ ایرانی پاسداران انقلاب نے شہید سپریم لیڈر کے قتل کا بدلہ لینے کا عزم کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ذمہ دار افراد کو اب پرسکون نیند اور آرام کو خیر آباد کہنا ہوگا۔ ایرانی حکام کا شہید سپریم لیڈر کے جلوس جنازہ میں 4 کروڑ سے زائد لوگوں کی شرکت کا دعویٰ۔ ایرانی فوج نے امریکی ڈرون بھی مار گرانے کا دعویٰ کر دیا۔ ایرانی فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ اس کی فضائی دفاعی فورس نے جنوبی ایران میں ایک امریکی ساختہ لوکس ڈرون کو مار گرایا ہے۔ ایرانی خبرساں ادارے ارنا نے ایک تصویر جاری کی ہے جس میں ایک تباہ شدہ ڈرون دکھایا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق امریکی افواج نے رواں سال کے آغاز میں ایران کے خلاف کارروائیوں کے دوران کم قیمت والے لوکس ڈرونز کا استعمال شروع کیا تھا۔ جب تک امریکی حملے جاری رہیں گے آبنائے حرمت بند رہے گی۔ ایرانی پاسداران انقلاب کی بحریہ کے ایک باخبر ذرائع نے آبنائے حرمت کی موجودہ صورتحال پر کہا ہے کہ جب تک حالات تبدیل نہیں ہوتے ہیں جہازوں کی آمد و رفت پر عائد پابندیاں برقرار رہیں گی۔ ذرائع کا کہنا تھا جب تک امریکہ کی جانب سے حملے اور اشتعال انگیزیاں وہ جاری رہیں گی آبنائے حرمت وہ مکمل طور پر بند رہے گی اور کسی بھی بحری جہاز کو وہاں سے گزرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ ذرائع نے مزید دعویٰ کیا کہ اس وقت آبنائے حرمت سے کسی بھی قسم کی بحری آمد و رفت نہیں ہو رہی۔ پچھلے چند دنوں کے دوران کئی ایسے بحری جہاز جنہوں نے امریکی فوج کی حمایت کے ساتھ اس راستے سے گزرنے کی کوشش کی انہیں ایرانی فوج نے روک دیا۔ محسن نقوی کی دعوت پر ایرانی وزیر داخلہ 2 روزہ دورے پر آج پاکستان آئیں گے۔ ایرانی وزیر داخلہ سکندر مومنی آج اعلیٰ سطح کے وفد کے ساتھ پاکستان پہنچیں گے۔ ذرائع کے مطابق وزیر داخلہ محسن نقوی پاکستان کی دعوت پر 2 روزہ دورے پر ایرانی وزیر داخلہ پاکستان کی اعلیٰ قیادت سے ملاقات کریں گے۔ ایرانی وزیر داخلہ کے ساتھ ایران کی مختلف وزارتوں کے اعلیٰ عہدیدار بھی ہوں گے۔ امریکہ نے دارقوئین میں زیر تعمیر جوہری پاور پلانٹ کو نشانہ بنایا۔
एटॉमिक एनर्जी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ ईरान ने दावा किया है कि अमेरिका ने मुल्क के जनूब मगरबी हिस्से में ज़ेर तामीर जौहरी पावर प्लांट पर हमला किया। फ्रांसीसी खबरसां इदारे AFP के मुताबिक ईरानी तंजीम ने इतवार को जारी बयान में कहा कि अमरीकी अफवाज ने बैनुल-अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए दारक़ुइन जौहरी जो पावर प्लांट है उसको मुतअद्दिद प्रोजेक्टाइल से निशाना बनाया। ये हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।